औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ السلام علیکم امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ سب کو خیریت سے رکھے اللہ تعالیٰ ہر ایک کو وہ چیز دے جو اس کے لیے بہتر ہے جو اس کے لیے فائدہ مند ہے اور ہر ایک چیز سے روک دے جو اس کے لیے نقصان دے آمین یا رب العالمین میں دیکھتا ہوں ہمارے ملک کی بڑی پاپولیشن ہے وہ ینگ ہے اور کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے ان کے لیے ان کے پاس کام نہیں ہے کام کی آگے امید نہیں ہے میں نے تو یہ دیکھا ہے ساری بندہ اپنے آپ کو بیچ دیتا کچھ کرنے کے لیے کچھ کر جاؤں یہ آپ لوگوں کو خود ہی اپنے آپ کو سنبھالنا پڑے گا بیٹا اپنے آپ کو خود ہی سنبھال لو بیٹا اللہ کے ساتھ رابطہ رکھو قرآن مجید کے ساتھ رابطہ رکھو بیٹا اس کو اردو میں ہی پڑھ لیا کرو پڑھا ضرور کرو تھوڑا پڑھا کرو زیادہ پڑھا کرو اس کے ساتھ دل لگا لو رو میں اس لیے رہا ہوں کہ جو مجھے ملا ہے نا بہت عظیم ہے جس کو بیان نہیں کر سکتا کوئی بھی وہ لذت وہ مزہ وہ احسان جو اللہ کرتا اپنے بندے کے اوپر تمام ہو جاتے ہیں افسوس صرف اس چیز کا ہے جو ملتا ہے نا وہ صحیح ڈلیور نہیں کر پاتا میں بھول جاتا ہوں دکھ بھی اسی چیز کا کل میں سن رہا تھا لائٹ گئی ہوئی تھی وائی فائی بھی نہیں تھا تو میں نے آڈیو میں قرآن مجید لگا لیا بند پڑا ہوا تھا ساتھ میں وہ کھانا شروع کر دیا اب جیسے جیسے کھا رہا ہوں جیسے جیسے ہو رہا ویسے ویسے ہو رہا میرے ذہن میں تو یہ نہیں ہے کہ جب یہ بند ختم ہوگا تو یہ میں اٹھاؤں گا وہی فکرے ہوں گے سوال کے طور پہ اب دو برگیاں رہ گئی تھیں ان کے دو نوالے رہ گئے تھے تو دو نوالوں میں نام آیا موسیٰ علیہ السلام کا کھا لیا اس کے بعد نام آیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کھا لیا ہاتھ خالی ہو گیا آگے فکر آیا کہ میں نے یہ قرآن پہاڑوں کے آگے پیش کیا ساری کائنات کے آگے پیش کیا لیکن سب نے انکار کر دیا لیکن انسان نے اٹھا لیا اور وہ میں کھا کے وہ اٹھا رہا ہوں فون رکھا ہوا تھا نیچے ختم ہوا تو اٹھا لیا
ये चीज़ें जब आप इसका एक मेडिकल मैं आपको बताता हूँ कुरान मजीद का, जो बहुत कम लोगों को शायद महसूस हुआ हो। जब आप इसके इसके आगे इनकी इसके जब ये आपके अंदर उतरना शुरू हो जाता है ना, तो ये आपको ऐसे जगाता है, ये आपके लिए ऐसे ऐसे मेडिकल लाता है कि जो भी कुरान बोल रहा होगा, चाहे आप सुन रहे हों, चाहे हाँ ख़ास कर सुन रहे हों, पढ़ने से तवज्जो नीचे होती है तो पढ़ने के, तो जब आप सुन रहे हो ना तो आप गौर करेंगे कि जो जो अल्फाज बयान हुए जा रहे हैं ना, तो वो या तो आप कर रहे होंगे या आपके सामने हो रहे होंगे। ये है इसका मेडिकल कुरान का, जहाँ से गुजर रहे होंगे आप गौर करेंगे तो आपको पता चल रहा होगा कि जैसे जैसे कुरान बयान कर रहा है वैसे वैसे आप देखते भी जा रहे हो, सुनते भी जा रहे हो। लोग जो अच्छा गुजरता है पास से, अच्छे की बिशारत आ जाती है, कोई वैसा कोई शरीर आदमी गुजरता है तो शरीर की बिशारत आ जाती है। तो मैं सोचता मैं कई बार मजाक च कह भी देना ना वे तू लंघे दोस्तों के साथ भी, चलो उनको ज़रा थोड़ा सा ना एहसास हो जाए कि यार तू ना इन्नी ज़्यादा यानी कि ना कैड ना रखा करो, सिक्योरिटी ना साड़ी कराया करो, हर मामले च असी तो नीच भी मारी तो इन्होंने पता लग जाता, लेकिन अलहमद नहीं कहते। तो बेटा अब जितनी भी है हमारी पॉपुलेशन, बेटा ये है, ये आपको जहाँ से भी आप बैठे हुए हैं ना, घर में हैं, धरने पे हैं, जुलूस में हैं, जहाँ पे भी हैं, वहाँ से ही आप इंसानियत के लिए इस्लाम के लिए सफ़र शुरू कर दें, मदद करें, अपनी इज़्ज़त करें, दूसरों की करें। अपनी इज़्ज़त से मुराद क्या है? आपकी कीमत है, आप कोई ऐसे वैसे ही हैं, अल्लाह की मखलूक है भाई, आप बहुत कीमती हो, रंग वंग पे ना जाओ, अंदर देखो तुम्हारे कौन बैठा हुआ है, देखो ना वो कौन है जिसने कहा था चलो सजदा करो सारे, जो को ये मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया है। आपको पता है बाकी सारी कायनात अल्लाह ताला ने कहा हो जा तो हो गई, और इंसान को अपने दोनों हाथों से, कैसे कुरान में कहता है मैं ज़रा इसकी पलक नोक ज़रा दुरुस्त कर लूँ, इनके इसके ज़रा सवार लूँ, तो फिर सारे सजदे में गिर जाना। आप वो सजदा बेटा वो कोई एक इंसान को नहीं होता, अगर एक इंसान को होता ना तो फिर वो शिर्क होता है। ये एक नस्ल को एक तंजीमी सजदा था, ये नस्ल को एक नस्ल नस्ल आदम को आने वाली तमाम नस्ल को एक आला तरीन मरतबा दिया गया सारी कायनात में से, हम वो लोग हैं। इसलिए बेटा अपने आप को अपनी आप की इज्जत करो, आप छोटे मोटे कामों के लिए तो बने ही नहीं हो, पैर मिल आप ढूँढें आराम से ढूँढें पैर, फिर वो ढूंढे जो साथी हो आपका अल्लाह की तरफ जाने वाला साथी हो, जिसको पता हो कि मैंने आगे जाके एक दफ़ा आई हैव टू बी आंसर बैक, ये जो मैंने इधर मेरे प्रैक्टिकल होना है या कर रहा हूँ मैं, इसका मैंने आगे जवाब देना है। ऐसा साथी बेटा ढूंढना, अमीर गरीब ना ढूंढना बेटा, वो ढूंढना जिसमें ऑनेस्टी हो, जो मर जाए लेकिन आपको छोड़े नहीं, ऐसे होते हैं, ऐसे लोगों के साथ निभ जाती है। अल्लाह हाफिज़।